बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सेकंड ईयर। हमने लेसन शुरू किया था अत्तिलफिजून के नाम से जो टॉपिक है। तो आज जो है पेज नंबर 22 से हम आगाज़ करेंगे और उसके बाद आगे जो है पेज नंबर 23 का भी कुछ हिस्सा आज हम पढ़ेंगे अपने इस लेक्चर में। तो आइए शुरू करते हैं। नबीलुन, नबील। अल इल्मु क़द हक़्क़क़ लना कसीरन। अल इल्मु, इल्म अरबी में साइंस को कहते हैं। क़द तहकीक, हक़्क़क़ उसने हकीकत बना दिया। लना, नाम का मतलब लिए, ना का मतलब हम या हमारा, तो लना हमारे लिए। कसीरन बहुत कुछ। मिम्मा, मिन और माँ इकट्ठा जब जो है लिखना हो तो मिम्मा बन गया। मिन का मतलब से, माँ का मतलब जो। कुन्ना हम थे। काना मादी का वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा वो था। गर्दान करना शुरू करें तो कुन्ना जमा मुतकल्लिम का सीगा बनेगा हम थे। नहलुमु, नहलुमु हम ख्वाब देखते हैं या देखेंगे। बिही इसके बारे में, इसके साथ या इसके बारे में। मिन का मतलब से, क़िसासिन क़िस्सतुन वाहिद और जमा क़िसासुन किस्से। वाव और असातीरा कहानियाँ। उस्तूरतुन वाहिद है, उसकी जमा यहाँ इस्तेमाल हुई है असातीरा कहानियाँ। तो बा मुहावरा तर्जुमे की तरफ आइए। अल इल्मु से शुरू करके। अल इल्मु क़द हक़्क़क़ कि साइंस ने हमारे लिए ऐसी बहुत सी बातों को हकीकत बना दिया है जिनके बारे में हम किस्से और कहानियों में ही सोचा करते थे, ख्वाब देखा करते थे यानी सोचा करते थे। राश या पढ़ा करते थे, जिनको बारे में हम किस्से और कहानियों में ही पढ़ा करते थे या जिनको हम किस्से और कहानियों में ही सोचा करते थे। राशिदुन राशिद। हक़्क़न या अबी, हक़्क़न वाकई, या ए अबी अबुन कहते हैं बाप को, या का मतलब मेरा। जी हाँ अब्बा जान। इन्न तिलफिजूना मिनल मुख्तरआतिल अजीबा। इन्ना बेशक, अत्तिलफिजून टेलीविज़न, मिन का मतलब से, मुख्तरआतुन इजादात, अल अजीबती अजीबो गरीब। बा मुहावरा तर्जुमा हक़्क़न या अबी से। वाकई अब्बा जान, इन तिलफिजूना यकीनन टेलीविज़न अजीबो गरीब इजादात में से एक है। नबीलुन नबील व अज़कुरु या राशिदु। वाव और अज़कुरु ज़करा मादी का सीगा उसने याद किया। यज़कुरु वो याद करता है या करेगा। यज़कुरु से फिर मुदारे की गर्दान करें तो अज़कुरु वाहिद मुतकल्लिम का सीगा बनेगा फिर मुदारे का, मैं याद करता हूँ या करूँगा। या राशिदु या ए राशिदु राशिद। तो नबी जो वालिद हैं वो क्या कहते हैं कि ए राशिद मुझे याद है, मैं याद करता हूँ यानी मुझे याद है। अन्नी फी सिबाया कुंतु अस्माउ अन मिज़्याइन। अन्नी बेशक मैं, फी का मतलब में, सिबाया सिबा कहते हैं बचपन को, या का मतलब मेरा, मैं मेरे बचपन में। कुंतु काना से गर्दान करें तो कुंतु वाहिद मुतकल्लिम का मादी मारूफ का सीगा मैं था। अस्माउ सामिया मादी का सीगा उसने सुना। यस्माउ फेल मुदारे वो सुनता है या सुनेगा। यस्माउ से मुदारे मारूफ की गर्दान करते चले जाएं तो अस्माउ फेल मुदारे मारूफ का वाहिद मुतकल्लिम का सीगा बनेगा। कुंतु अस्माउ मैं सुना करता था। अन का मतलब बारे में, मिज़्याइन रेडियो, रेडियो को अरबी में मिज़्याउन कहते हैं। तो नबील कहता है राशिद मुझे याद है
अन्नी फी सिबाया से बामुहावरा किस तरह से होगा कि मैं अपने बचपन में रेडियो के बारे में सुना करता था। सौफा युमकिनुना, सौफा अनकरीब, युमकिनु मुमकिन हो जाएगा, ना हमारे लिए, अन के नरा फीही सूरतल मुज़ीई, अन के नरा, रआ माजी का सीगा उसने देखा, यरा वो देखता है या देखेगा, नरा जमा मुतकल्लिम हम देखते हैं या देखेंगे, अन नरा कि हम देखेंगे, फी ही इसमें, सूरत अल मुज़ीई सूरतुन तस्वीर, अल मुज़ीई अनाउंसर। तो सौफा से शुरू करके कि हम अनकरीब इसमें अनाउंसर की तस्वीर भी देख सकेंगे। फदलन अन, फदलन मज़ीद ये के, मज़ीद फदलन अन मज़ीद ये के, अन के नस्मा सौतहु या इसके साथ साथ के, या मज़ीद ये के, दोनों तर्जुमे जो है वो किए जा सकते हैं। नस्मा सामिआ उसने सुना, यस्मा वो सुनता है, नस्माउ जमा मुतकल्लिम हम सुनते हैं या सुनेंगे। सौतहु सौतुन आवाज़, हु उसकी। तो तर्जुमा इस तरह से किया जाएगा। नबील से शुरू करके दोबारा देख लें। मुझे याद है राशिद कि मैं अपने बचपन में सुना करता था, मैं अपने बचपन में रेडियो के बारे में सुना करता था कि अनकरीब हम इसमें अनाउंसर की तस्वीर देख सकेंगे, इसकी आवाज़ सुनने के साथ साथ। फ़कुन्तु अताज्जबु मिन ज़ालिका, वापस कुन्तु काना वो था, कुन्तु मैं था। अताज्जबु ताज्जबा माजी का सीगा, उसे हैरानी हुई, उसे ताज्जुब हुआ, या ताज्जबु फिर मुजारे उसे ताज्जुब होता है, और अताज्जबु वह मुतकल्लिम मुझे ताज्जुब होता है। मिन का मतलब से, ज़ालिका वो। तो फ़कुन्तु अताज्जबु बस मुझे इस बात से ताज्जुब हुआ करता था, हैरानी हुआ करती थी। वलम तकद नफ्सी तुसद्दिक़ुहु, वाव और लम नहीं, तकद करीब था, नफ्सी नफ्सुन दिल, या का मतलब मेरा, तो सद्दिक़ुहु सद्दक़ा मादी का सीगा उसने तस्दीक की या उसने सच समझा। जो सद्दिक़ु से गर्दान करना शुरू करें तो सद्दिक़ु, तो सद्दिक़ु फिर मुदारे मारूफ का वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा बनेगा। तो सद्दिक़ुहु उसकी तस्दीक करता। तो वलम तकद नफ्सी तो सद्दिक़ुहु व मुहावरा इस तरह से होगा, और मेरा दिल इस बात की तस्दीक नहीं करता था। किस बात की? यानी वो कहते हैं कि जब हम छोटे थे तो हम सुना करते थे रेडियो के बारे में कि अनकरीब इसमें हम बोलने वाले की आवाज़ के साथ साथ उसकी तस्वीर भी देख सकेंगे। तो ये इतनी हैरान कुन बात होती थी कि मेरा दिल इस बात को मानता ही नहीं था। वल आना क़द अस्बहा, वाव और अल आना अब, क़द तहकीक, अस्बहा वो हो गया, लफ्ज़ी मतलब है। ज़ालिका वो, हकीकतन हकीकत, मलमूसतन एक ठोस। और वल आना से शुरू करके अब जो है पेज नंबर 23 की तरफ आ जाइए। वल आना क़द अस्बहा ज़ालिका हकीकतन मलमूसतन, और अब ये बात एक ठोस हकीकत के तौर पर सामने आ चुकी है, एक ठोस हकीकत हो गई है यानी बन चुकी है। ला यतअज्जबु मिन्हा अहदुन, ला नहीं, यतअज्जबु ताज्जुब होता, हैरानी होती, मिन्हा इससे, अहदुन कोई एक, लफ्ज़ी मतलब जो है। अब मुहावरा कि ला यतअज्जबु मिन्हा अहदुन के अब ये एक ऐसी ठोस हकीकत बन चुकी है कि जिससे किसी शख्स को हैरानी या ताज्जुब नहीं होता। राशिदुन राशिद, मा माना कालिमती, कालिमती तिलफिजून या अभी। अब राशिद सवाल कर रहे हैं अपने वालिद साहब से कि माँ क्या माना मतलब है, कालिमतुन कलिमा यानी लफ्ज़,
التلفزیون ٹیلی ویژن، یا ابی یا اے ابی میرے باپ یعنی میرے والد۔ تو راشد کہتا ہے ابا جان ٹیلی ویژن لفظ کا مطلب کیا ہے؟ نبیل النبیل هذه الكلمة مكونة من كلمتين یونانیۃ و لاطینیۃ۔ هذه یہ الکلمۃ لفظ مکونۃ تشکیل پایا ہے یعنی بنا ہے، من کا مطلب سے، کلمتین دو لفظ دو کلمات، یونانیۃ یونانی، اور لاطینیۃ لاطینی۔ تو نبیل جواب دیتا ہے ہذہ الکلمات سے شروع کر کے با محاورہ کہ یہ لفظ، اب کون سا لفظ؟ یعنی ٹیلی ویژن کے بارے میں والد صاحب بتا رہے ہیں کہ یہ جو لفظ ہے یہ لفظ دو کلمات یونانی اور لاطینی زبانوں کے دو کلمات سے مل کر بنا ہے، مل کر تشکیل پایا ہے۔ اما الکلمۃ الیونانیۃ، اما جہاں تک الکلمۃ الیونانیۃ کلمۃ لفظ یونانی، جہاں تک یونانی لفظ کا تعلق ہے، فہی تلی فاپس ہی وہ تلی، تو وہ ہے ٹیلی، واو اور معناہا، معنی مطلب ہا اس کا، ان بعدن، ان کا مطلب سے بعدن، بعدن کہتے ہیں دوری کو، تو اس کا معناہا تو اس کا مطلب ہے دور سے۔ وَأَمَّا اللَّاتِينِيَّةُ واو اور اما جہاں تک یعنی جہاں تک تعلق ہے اللاطینیۃ لاطینی لفظ کا، فَهِيَ فِيدیو واپس ہی وہ فیدیو تو وہ ہے ویڈیو، وَمَعنَاهَا واو اور معناها اس کا معنی یا اس کا مطلب الرؤیۃ، رؤیت کہتے ہیں دیکھنے کو، جیسے آپ نے سنا بھی ہوا ہے رؤیت حلال کمیٹی یعنی جو چاند دیکھنے والی جو کمیٹی ہے، تو رؤیت کا مطلب ہوتا ہے دیکھنا، تو اس کا مطلب ہے دیکھنا۔ تو کیا اما سے شروع کر کے با محاورہ ترجمہ، اما الکلمۃ الیونانیۃ کہ جہاں تک یونانی لفظ کا تعلق ہے تو وہ ہے ٹیلی اور اس کا مطلب ہے دور سے، اور جہاں تک لاطینی لفظ کا تعلق ہے تو وہ ہے ویڈیو اور اس کا مطلب ہے دیکھنا۔ راشد فہمت، فاہمہ ماضی کا واحد مذکر غائب کا صیغہ، اس نے سمجھا، اور فاہمہ سے ماضی کی گردان کرتے چلے جائیں تو فہمت ماضی کا واحد متکلم کا صیغہ بنے گا کہ میں نے سمجھا یعنی میں سمجھ گیا۔ فَمَعنَى تلفزیون الرؤیۃ عن بعد، فا کا مطلب پس، معنی مطلب، تلفزیون ٹیلی ویژن، الرؤیۃ دیکھنا، عن سے بعد دور۔ تو راشد کہتے ہیں فہمت سے شروع کر کے کہ میں سمجھ گیا، فَمَعنَى پس ٹیلی ویژن لفظ کا مطلب ہے دور سے دیکھنا۔ نبیل النبیل وَلَكِنَّ التَّلْفِزْيُونَ لَيْسَ هُوَ مُجَرَّدُ الرُّؤْيَةِ عَنْ بُعْدٍ۔ نبیل کہتے ہیں نعم جی ہاں، اور لاکنہ لیکن، التلفزیون ٹیلی ویژن، لیسا نہیں ہے، ہوا وہ، مجرد صرف، الرؤیتی دیکھنا، عن سے، بعدٍ دور۔ تو با محاورہ نعم سے شروع کر کے نبیل کہتے ہیں جی ہاں، لیکن ٹیلی ویژن کا مطلب صرف دور سے دیکھنا ہی نہیں ہے، وَلَكِنَّهُ أَيْضًا السَّمْعُ عَنْ بُعْدٍ، واو اور لاکنہ لیکن وہ، أيضًا بھی، السمع سننا، عن سے، بعدٍ دور۔ تو وَلَكِنَّهُ سے شروع کر کے لیکن اس کا مطلب دور سے سننا بھی ہے۔ انہ حقا الرادی، انہ بے شک وہ، حقا حقیقت میں، الرادی ریڈیو ہی ہے، مضافاً الیہ الصور، مضافاً اضافہ کر دیا گیا، الیہ اس کی طرف، الصور صورۃ واحد اور اس کی جمع ہوتی ہے صور تصویریں، تو مضافاً الیہ الصور کہ جس میں تصویروں کا اضافہ کر دیا گیا، کما کنہ کما جیسا کہ کنہ کانا سے
گردان کریں تو کنہ جمع متکلم کا صیغہ ہم تھے، جیسا کہ ہم تھے، نسمعو عنہ سامعہ اس نے سنا، یسمعو وہ سنتا ہے، نسمعو ہم سنتے ہیں، عنہ اس کے بارے میں، کما کنہ جیسا کہ ہم اس کے بارے میں سنا کرتے تھے، وَنَحْنُ صِغَارٌ اور نحن ہم صغارٌ چھوٹے ہوتے تھے۔ تو نبی کہتے ہیں جی ہاں، لیکن ٹیلی ویژن جو ہے وہ محض دور سے دیکھنا ہی نہیں بلکہ دور سے سننا بھی ہے، انہو حقاً اور یہ حقیقت میں یہ ریڈیو ہی ہے جس میں تصویروں کا اضافہ کر دیا گیا ہے، کما کنہ جیسا کہ ہم اس کے بارے میں سنا کرتے تھے اور جب کہ ہم چھوٹے ہوتے تھے۔ تو عزیز طالبات، آج جو ہے ہم نے جو ٹیلی ویژن کے بارے میں مزید جو ہے معلومات جو ہے اس سے آگاہی ہمیں حاصل ہوئی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں ہم اپنا یہ جو لیسن ہے اس کو مکمل کر لیں گے۔ توجہ سے تیار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔